अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अल्हिमनी रुश्दी व यस्नी मिन शर्रि नफ्सी। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन व बिका नस्तईन। रब्बि ज़िदनी इल्मन वजअल्नी। शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से। सूरत नंबर 12 सूरा यूसुफ अब इख्तिताम को पहुंच रही है। आखिरी आयत है। इंशाअल्लाह 97 95 हुआ था, अब 96 में क्या है, अब आ गए ये लोग वालिदैन और उनके सब फैमिली, पूरी फैमिली लाखों की तादाद आ रही है। अब उनके साथ जो जो भी इनके बच्चे होंगे, फिर इनके साथ जो भी इनके फैमिली सही, बीवी बच्चे, और उनके अलावा जो ये लोग पैगंबर की औलाद हैं, जो भी इनके साथ इस्लाम लाए थे, वो सब होंगे। तादाद बहुत ज्यादा दिखाई दे रही है। उसका मतलब उसकी तफसील भी ये दी जा रही है कि ये लोग इस्लाम की इशाअत किए होंगे और बहुत से इस्लाम के परवीं में दाखिल हो गए होंगे, और इनकी तादाद बहुत ज्यादा है। ये मर्दमशुमारी कब हुई थी, सेंसस कब हुआ था? अब नहीं हुआ था, अब जो आए वो 68 ही है। कितने हैं? 68 हैं, यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिलाकर भी। उसके बाद की तादाद कितने साल रहे? 300 के ऊपर रहे, शायद 500 साल के करीब रहे। उसके बाद इनमें नेशनल मूवमेंट का वो ये भड़क उठा। उसके बाद इनको जो निकालने की कोशिश की गई, बॉन्डेड लेबर किया गया, बना दिया गया। फिर इनको बहुत तकलीफों का सामना पड़ा। उसके बाद मिस्र में इनकी बनी इसराइल की क्या हालत हो गई थी। फिरौन का खानदान आ गया था। फिरौन के वक्त मूसा अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ने भेजा कि बनी इसराइल को उसके पंजों से रिलीज करो, तो तब जो निकाले उन्होंने, तब लाखों की तादाद में थे। अब ये 500 साल की मुद्दत में 68 मेंबर्स ऑफ द याकूब फैमिली आने वाले लाखों की तादाद में कैसा हुए। अब उसकी भी एक तावील दी जाती है कि बाद में ये लोग बहुत इशाअत किए होंगे, इस्लाम की तबलीग किए होंगे, बहुत से इस्लाम ला लिए होंगे, तो उनकी भी फैमिलीज, वहाँ के लोग, वहाँ के नेशनल्स जो भी हैं, वो भी इस्लाम लाए, तो वो सब मिलकर इतने ज्यादा हो गए होंगे। क्योंकि जब मूसा अलैहिस्सलाम लेकर निकले, फिरौन, वो जो फिरौन गर्क हुआ, उससे पहले इनको पार करा दिया अल्लाह ने दरिया में रास्ता बनाकर। तो वो कितने थे? लाखों की तादाद में थे। वो कैसा मालूम हुआ? किसने काउंट किया? अल्लाह ने इनको एक सेंसस करने का हुक्म दिया। ये मूसा अलैहिस्सलाम को सेंसस का हुक्म दिया, क्योंकि मालूम करना था कि जंगी मैदान में, जंग में काम करने वाले कितने काबिल हैं, जंग के काबिल कितने लोग हैं। यानी मर्द मर्द हजरात जो जंग के काबिल है, बूढ़े छोड़कर, वो कितने हैं वो मालूम करना था। तो सबकी सेंसस हो गई। औरतें कितने होते हैं, कितने बच्चे कितने ज़ईफ, कितने नौजवान है। अब उसमें कांट छांट करके मालूम कर लिया गया कि वो जो अमालिका कौम थी फलस्तीन में, अब उससे लड़ना था, फलस्तीन फतह करना था। वो फतह बाद में हुआ, अब मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में तो नहीं हुआ। इन्होंने कोरा जवाब दिया, नहीं जाओ, तुम जाओ, तुम्हारा रब जाने, तुम्हारी लठिया है वो लेकर जाओ, तुम फतह करो, हम यहीं बैठे रहेंगे, फतह हो गया तो हम आएंगे। तो इसके बाद क्या हुआ? अल्लाह को गुस्सा आया, 40 साल का इनके ऊपर पहरा नवर्दी की। तो ये मर्दमशुमारी की बात हुई, क्योंकि एक जंग का मामला था, अल्लाह का हुक्म हुआ था, जाओ एक अमालिका कौम है उसे निकालो वहां से, वो मुशरिक कौम है, बुत परस्ती में है वो, तो उसे निकालना है, और तुम्हारी जमीन है वो, अर्ज़ जमीन तुम्हारी है, तुम्हारे लिए मुख्तस है वो, जाकर फतह करना है, उसमें आबाद होना है। कई बार फलस्तीन फतह हुआ, फिर फलस्तीन अब तो हमारे हाथ में नहीं है, अब फिर कौन फतह करेंगे? वल्लाहु आलम। सिचुएशन तो ऐसा है कि करीब करीब दिखाई देता है, इंशाल्लाह। महदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर, फिर ईसा अलैहिस्सलाम का ज़हूर। अब ये सारी बातें जो मामलात होने वाले हैं, अब फलस्तीन भी फतह होना है, सारा इस्लाम के परवेव में आना है, खिलाफत राशिदा ला मिनहाज नबुवा कायम होना है। ये सारे हालात जो पेशन गोई होकर है, ये सब भी इंशाल्लाह। आया नंबर
96 96 فلما ان جاء البشير والقاه على وجهه فارتد بصيرا قال الم اقل لكم انی اعلم من اللہ ما لا تعلمون. اب آ گئے یہ لوگ وہاں جو قافلہ تھا لا کر یہ جو خمیز ڈالی گئی، خمیز جو بھیجا تھا یوسف علیہ السلام نے، یہ ڈالو، یہ ڈالتے ہی ان کی بینائی واپس لوٹ آئے گی. پھر انہوں نے جب ڈالا تو ان کی بینائی واپس آ گئی. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے مجھے معلوم تھا نا، میں نہ کہا کرتا تھا کہ یوسف مرا نہیں ہے، یوسف ضائع نہیں ہوا ہے کہیں، بس کہاں ہے، کس سال میں ہے، یہ پتا نہیں تھا. تو کہہ رہے ہیں یعقوب علیہ السلام پھر جب وہ خوشخبری لانے والا یعنی وہ خمیس لانے والا آ گیا تو اس نے یوسف علیہ السلام کا خمیس یعقوب علیہ السلام کے منہ پر ڈال دیا اور یکایک اس کی بینائی ووت کر آ گئی. یعنی جیسی پہلے تھی ویسی آ گئی، ڈم تھوڑا تھوڑا دکھنا ایسا نہیں. ووت کر آنا کیا مطلب؟ جیسا پہلے تھا پھر ویسا ہی ریسٹور ہو گئی. اب یہ دیکھیے قسمت کا، یہ اللہ کا کرم ایسا کہ یہ بینائی گئی کیسا تھی، وہ خمیس ہی اس رو کا رکھ کر ذریعہ بنی تھی. رو کر رو ان رو کی کر بیٹے گئی میں تھی، خمیس ہی اس کا ذریعہ بھی بنی تھی. وہ خمیس دیکھا تھا انہوں نے جو خون میں لت پت تھی، جھوٹ موٹ کا خون تھا، وہ تو پہچان لیا. پھر بھی وہ ہی ذریعہ بنی تھی ان کی بینائی جانے کا، ان کا لگاتار رونے کا، مسلسل غم سے نڈال رہنے کا، یہی ذریعہ بنیا تھا. کیا؟ خمیس ہی ذریعہ بنی تھی. اب وہی ذریعہ واپس بینائی لانے کا بھی وہی ذریعہ بنی. وہ ڈالتے ہی پھر پوری بینائی جیسی پہلے تھی ویسی ہی اوت کر آ گئی، یعنی ریسٹور ہو گئی، بینائی ریسٹور کر دیا اللہ نے. تب اس نے کہا، یعقوب علیہ السلام کہہ رہے ہیں، میں تم سے کہتا نہ تھا، میں اللہ کی طرف سے وہ کچھ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. تم مجھے جھوٹ بول دیے، مجھے تو یقین نہیں آیا، اللہ پر بھروسہ تھا اور مجھے اللہ سے امید تھی کہ ہے یوسف کہیں ہے، ملے گا انشاءاللہ، وہ تو ضائع نہیں ہوا ہے. تو یہ یعقوب علیہ السلام کا اندیا تھا. یہ فلما پھر جب ان کے جا آیا البشیر خوشخبری دینے والا، القاہ اس نے وہ ڈالا یعنی وہ کرتا ڈالا، اللہ وجہ ہی ضمیر یعقوب علیہ السلام ان کے چہرے پر ڈالا، فرتدا تو لوٹ کر ہو گیا. اب یہ دیکھیے ورڈنگس ورڈ بائی ورڈ بول رہی ہوں میں، اس کا با محاورہ بعد میں بولتی ہوں. یہ اردو میں اگر ہمیں لیے تو کیسا، عربی کا کیسا، فرتدا لوٹ کر ہو گیا، ارتدا یرتدو لوٹنا، لوٹ کر ہو گیا، بصیرو دیکھنے والا، یعنی پھر سے وہ دیکھنے والا ہو گیا. مطلب کیا؟ واپس بینائی آ گئی. نہیں آ گئی. خالا بولا انہوں نے، علم اخل کیا میں نے تمہیں کہا نہ تھا، لکم تم سے، انی لکم بولے تو تمہارے لیے بول کو، لیکن با محاورہ ترجمہ اردو میں کریں تو تم سے میں نے کیا کہا نہ تھا، تم سے پہلے ہی، انی عالمو بے شک میں جانتا ہوں، عالمو جاننا، زیادہ جاننا، عالمو زیادہ جاننا، بخوبی جاننا. میں جانتا تھا یہ سچویشن کیا ہے، کیا ہو رہا ہے، میں جانتا تھا. من اللہ اللہ کی طرف سے مجھے وہ علم حاصل ہے، ما لا تعلمون جو تم نہیں جانتے. مجھے معلوم تھا، تمہیں معلوم نہیں تھا. تمہیں جو معلوم نہیں تھا وہ سب بھی اللہ نے مجھے علم دیا تھا، میں جانتا تھا وہ سب چیزیں.